stava قوماي يقول لها سلام سوي قابر واقف رو بدلتي طرف كسته أو دي شاوكم مطلب جزر أو بال ما ده شاوكم طعم هذا लेकिन شو جيلي فيش كسته مين قالن كي مطلب چیزا كذا معلوم ني ماش مون شو ده أنا بيتنا ريزة مطلب بلو چیزا است جيلي فيش است كده رو ولی چیزش ولی لب سمندر بس ما تو یک دن ریزه ریفلکشن جور کنم خود شما کست شیر کنم درباره این سفر کی موادم دبرا من ایزی کست ما چیز کست یاد گرفتم خب ما اول از ریسنت اکسپریانس کنم از دیروز و چند روز پیش مطلب ما من خودی از مالی کی پایتخت چیز است مالدیو است از اینجی انتراکشن قد کی مردم کدام قد दुकानदार होटल चीज़ा कस्ता एक चीज़ नोटिस करूँ मतलब इन जो मर्दमा बांग्लादेश के काफ़ी ज़्यादा व बच्चा ही जवान की मतलब एक चंद ना कि मुझे अच्छी गब्ज़ दे एक चंद ने हिंदी उर्दू या दर्शन मोदी शाह दे एक तना रेस्टोरेंट आप यूँजी माँ द सबवे वाला सैंडविच आर कस्ता होश दरन बस मुझे बात कुछ कर सब अस्ता बस कम इंडियन वाला सब بس مسلمانة مثلا اللي ما كان نجح نجري توني نعم تبشتور جور بزوك خبرت كموز باكستاني بس كم إضافة كتلس بساكس نمطر مول مش مول فريم دي بس موخ قبل نزل مطلب ناخذون شو بندار شروع كده مطلب under impression وناية كي مرزما من باكستان كستا ترقي كده بيش رفته مردمای بنگلادیش کسی وقت پیش نرفته و چند که دیمونه جنریشن چسته او یک نگاتیو امپریشن شاید پیشنه نسل داشتی نسل نه کافی پازیتیو امپریشن درباره پاکستانی داشت دیگه در نظر از ما که ما اندر امپریشن از این مطلب سوچ از مایه که یک ریزنی میتونه باشه که اونا قد مردمان روی دروی میشن که اونا توریست از ایریا مای بس پاکستان है कि टूरिस्ट जगह में अपना मालदार है उम्र बाइश की जान दीदा है व तबक़े खानिंदेश या मतलब कम आसुदा तबक़े शस्ता बस उनार की मतलब नामी करना ना कि मैंने चीज़ अब ना ख्याल कि पूरे पाकिस्तान तकरीबन इनके तरस्ता वो नाज़मों के पेश रखता दिगम खातिर मो की कम जनरल चीज़ा का दी काफ़ी पॉजिटिव इंप्रेशन बस मार्क्स में गई नहीं नोट किस्त कदा शो किस्त शेयर कनम एक वन पॉइंट मतलब इम्पोर्टेंट होता है नज़र में खूब ऑब्जर्वेशन मतलब एक नस्ल दिगा नस्ल मर्दमाच तौर सोचाश के सफ़र होना व एक चीज़ किस्ती बड़ी आज़रम मतलब इम्पोर्टेंट है ना कि नासन आज़रा और वो इसदा मरे एक कॉन्फ्लिक्ट दरा कि एक नस्ल मतलब काफ़ी इंटेंस है आइंदा नस्लाश मतलब फ़र्क होना शर्त है कि आज़रा चेंज है आज़रा अगर मुस्तक़बिल आज़रा अगर ज़िंदगी के हालात चेंज है दिया तो वना इसदा यामस्तन दिगा मर्दमाई की हमसाया आज़रा की इस्तना चीज़ें चेंज मिशन तक मतलब مثلا ديران أقول under impression زي كده معني मतलब negative या कि impression मेरे शस्त्र नाशा तब्दील शना बदलिश दिगा मतलब ما एक ريزة conclusion أزون जीवन और गिरफ्तार ويك चीज़ दिगा ويسته कि मर्दमा के मतलब कार में दिगे अलावी जी मर्दमा जवाना ज़्यादा बांग्लादेश इसमें दिगा जाया मसला कहना मसल मर्दमा ये कि از ایست ایشیا ما یک گروه بسیار معروف کیجی ریزه در اوتلا رستوران ها درن یا رستوران ها رن کنن دیگه ما درباره آذربایجان کی ما مثلا چند سال جدی مریوات ضروری نرفتم لیکن توی سوشل میدیا می‌کردن دیگه پست کردم ما کی کافی زیاد ریزه چیزا جور نه آذربایجان است منی خاص منی از کام است و منی مریوات काफ़ी ज़्यादा रेज़र तर खुराक वाला सर्विस है किस तरह मार्ट किस तरह दवा खुराक है जो काफ़ी खूब दिया लेकिन वो नाच से तरस के आज़रा की सर्व है ना बस मार्क तुम कि तो खैनी जगह मस्ता बर्तमाज दिया मुल्का मार आज़रा को चल के अंग्रेज़ी खूब बस अगर तुम मतलब जो वाला कारोबार आमने की मतलब मनीष खुराक में दिन मर्द मारा खूब सर्व मने
زموی سکیلز خورات میتونه بیانده مری آباد بروری کرده تنزی جگام کست پیری मतलब एक यानी एक्सपीरियंस है मतलब एक सोच आदम एक अंडर इम्प्रेशन माई ये जगह को विजिट होने मतलब अच्छी जामनी वो एक रीज़न शमा मतलब बस खातिर जो मुझे बड़ा बस कारा को ना डाला है ठीक है बहुत खबर मालूमदार है हुकूमत टैक्स काफ़ी ज़्यादा निकले लेकिन बावजूद उसके कैसे बस प्राइस है कम तो बाद और खातिर मार्ग कि अगर शमो शेयर करना मतलब एक्सप्लोर करना खबर नहीं मतलब कानून ची रहा है पॉलिसी है खबर नहीं लेकिन बावजूद इसमें अगर शमो मतलब सर्च करने शायद गए थे ना इसमें ये वो चीज़ प्रो रखा इम्कान पॉसिबिलिटीज़ ये बात है कि मतलब अमूर कारोबार शमो दा मुझे मने ब्रोरी कैसे या मरी आबाद अमूर बेहतर है ये जगह कैसे पैर बेकर है शायद इस ना कर बिसार जात बेहतर क्या चल के ज़बान साफ फरमानी जगह ना हरमेट क्रेब उश्कर है ये ना शेल की तज़ीना जैसे माउस के استعدشتم ايش مورا من شغل دیگه بس ما یعنی ریزه ویدیو رو خاطر جو پیغام کسی چیزا کردم یک دو انفورمیشن میدین ابزرویشن رو خاطر شما شیر کن شاید در چون بخورم تشکر دوستان